शादी के महज 4 साल बाद ही दोनों मियाँ बीवी के दरमियान नौबत तलाक तक पहुंच गई थी। तल्ख कलामी और रवैयों ने सर्द महरी अब आए रोज का ये मामूल था। अरशद ने इसी बरस छोटी ईद के दूसरे रोज एक मामूली सी बात पर बिगड़कर आबिदा को माँ बहन की गालियां दे दी थी। वो तो भला हो खाला सुरैया का, जिन्होंने मोहल्ले की मस्जिद के इमाम से फतवा लेकर एक आध चावलों की देग तकसीम करवाई थी और मामले को रफा दफा किया। अरशद और आबिदा के दरमियान फितरी अदम मुताबिक थी। अरशद ऊंचा लंबा गौरा चिट्टा कड़ियल जवान था, कोई एक बार देखे तो नजर ठहर जाए। दूसरी तरफ आबिदा जर्दी माइल सियाह रंग की थी, ठिंगना कद था, छोटी छोटी अंदर कुदी धसी हुई उसकी जिंदगी थी। जिंदगी की चमक से आरी आंखों वाली एक अदनी सी लड़की थी। कोई एक बार भूल चूक कर देखते तो दूसरी जानिब मुंह फेर ले। दोनों का आपस में रिश्ता मोहल्ले की एक बुजुर्ग खातून सुरैया ने करवाया था। उसका आबिदा की माँ के साथ पुरानी सा सलाम दुआ थी। दोनों बुजुर्ग खवातीन का ताल्लुक उम्र के अदायगी के दौरान बना था। वक्त गुजरने के साथ साथ ये ताल्लुक मजीद गहरा होता गया और दोनों खवातीन तमाम रस्मी तकलीफात से बेनियाज हो गईं। आबिदा से बड़े 2 बहन भाई भी थे जिनकी शादी हो चुकी थी। आबिदा 25 साल की हो चली थी, मगर उसकी शादी का दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं था। उसकी शादी ना होने की परेशानी उसकी माँ सकीना को अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। फरेबी रिश्तेदारों में से किसी ने भी आबिदा का हाथ मांगने में दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। मामूली शक्ल और सूरत की वजह से उसे खुद लगता था कि शायद वह कभी दुल्हन ना बन पाएगी। उसका इजहार इसने एक से ज्यादा बार अपनी माँ के सामने भी किया था। सर से बाप का साया उठ जाने के बाद घर की तमाम तर जिम्मेदारी भाई असलम पर थी, जो कि करीब ही एक आटे की मील में मामूली मुलाजिम था। आबिद की बीवी बशरिया घर में हर वक्त कोई ना कोई हंगामा खड़ा करके रखती थी और छोटी छोटी बातों पर सास और ननन के साथ कोई ना कोई फड्डा डाले रखती थी और शाम को मियाँ के आने के बाद उसके कान भरती कि तुम्हारी माँ और बहन मुझे जीने नहीं देती है। इसकी इन बातों का वह ठीक ठाक रद्द अमल देता था। एक रोज सुरैया शाम वाली ट्रेन से सकीना को मिलने उसके गांव मर्जीपुर गई थी। रस्मी दुआ सलाम के बाद खातिर मदामत करने के बाद सकीना ने अपने दिल की तमाम बातें सुरैया के सामने खुलकर बयान कर दी। देखो बहन, तुम्हें तो पता ही है मैं एक बेवा औरत हूँ। ये अल्लाह ही बेहतर जानता है लतीफ के चले जाने के बाद मैंने 3 बच्चों को कैसे पाला और किफालत की। मुश्किलात और दुखों का एक समंदर था जिसके उबूर करके मैंने इस मंजिल तक पहुँचाया है इनको। लोगों के घरों के काम किए, अपने परायों के ताने सुने, बदचलनी के इल्ज़ाम भी बर्दाश्त किए, मगर घर से निकलकर काम किया और बच्चों को पाला। लोगों के बच्चों के पुराने कपड़े और उनका बचा हुआ खाना खिला खिलाकर इनको बड़ा किया है। जिन रिश्तेदारों ने उठकर गले लगाना था और बच्चों के सर पर शफकत भरा हाथ रखना था, उन्होंने ही ताने दिए और जीना हराम किया रखा। खैर, जो होना था वो हो गया। अब अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि बच्चे बड़े हो गए हैं। 2 की शादी भी हो गई है। बड़ी बेटी शगुफ्ता की जिंदगी से काफी खुश और मुतमईन हूँ मैं। बेटे की शादी मेरी मर्जी से नहीं हुई, मगर फिर भी अल्लाह तबारक व तआला की रजा में मैं राजी हूँ। बहन, असल परेशानी आबिदा की है। घर बैठे बैठे उसके सर में चांदी के उतर आई है, यानी कि उसके बाल सफेद हो गए हैं। जब उसको परेशान देखती हूँ तो कलेजा मुंह को आ जाता है। न जीती हूँ न मरती हूँ। वह जब कहती है कि अम्मा मुझ बदसूरत से भला कौन शादी करेगा, कसम खुदा की मैं वहीं पे मर जाती हूँ। मैं कहती हूँ मेरे बच्ची, मेरे दिल से पूछ अल्लाह ने तुझे कितना हसीन बनाया है। असली खूबसूरती से तो इंसान के गुण होते हैं जो तुम में कूट कूट कर भरे हुए हैं। सारा दिन एक दूसरे को झूठी तसल्लियां देते देते गुजर जाता है। ऊपर से बुशरा हर वक्त काट खाने को दौड़ती है। उसे लगता है हम दोनों माँ बेटी उसके शौहर पर बोझ हैं। मुझसे अब लोगों के घरों के काम नहीं होते, नहीं तो अपना करके खुद खाते, कभी किसी से बोझ ना बनते हम। आबिदा ने कई बार कहा, अम्मा मैं घर से निकलकर कोई ना कोई काम कर लेती हूँ, मगर बिन ब्याही लड़की को घर से बाहर भेजूं को मेरा दिल नहीं मानता। मेरी अपनी तबीयत पल भर में तोला, पल भर में माशा है। हर वक्त दिल दर्द से जकड़ा रहता है।
ڈاکٹر کہتا ہے مائی تمہیں کسی وقت بھی دل کا دورہ پڑ سکتا ہے۔ سرکاری اسپتال میں گھنٹوں قطار میں کھڑے رہنے کے بعد دوائی ملتی ہے، مگر میری بیماری پر تو لگتا ہے کسی دوا کا بھی اب کوئی اثر نہیں ہو سکتا ہے۔ کہتے ہیں اس بیماری کا علاج آپریشن میں ہے، پر وہ اسپتال والے آپریشن بھی نہیں کرتے۔ شہر والے بڑے اسپتال میں آپریشن کے لیے نام لکھوایا تھا۔ جب باری آئی انہوں نے کہا اماں تیرا آپریشن نہیں ہو سکتا، عمر زیادہ ہے اور خون کی بھی بہت زیادہ کمی ہے، اب صرف موت کا انتظار رہے گا، کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ مگر میں ابھی مرنا نہیں چاہتی، عابدہ کو اکیلے چھوڑ کر بھلا کیسے چین سے مر سکتی ہوں؟ لگتا ہے اللہ نے مجھے عابدہ کی شادی تک کے لیے زندہ رکھا ہوا ہے۔ دیکھ میری بہن، میرے یہ بندے ہاتھ تم سے میری بیٹی کا نصیب مانگ رہے ہیں۔ مجھے تیرے علاوہ کوئی آسرا، کوئی سہارا نظر نہیں آتا۔ میری اگر کوئی ماں جائی بہن ہوتی تو وہ بھی تیرے جیسی نہ ہوتی۔ مجھے تجھ پہ بڑا ایمان ہے، خدا کے لیے اپنے آس پاس میں میری اس بیٹی کا گھر بنا۔ تمہیں دعائیں دیتے ہوئے اس دنیا سے جاؤں گی اور روز محشر میں بھی تیری اس نیکی کا اللہ کے سامنے تذکرہ کروں گی۔ ہاتھ نہ جوڑ میری بہن، عابدہ میری بھی بیٹی جیسی ہے۔ اگر میرا کوئی بیٹا عابدہ کی عمر کو آتا تو میں خود اس کو بڑے مان کے ساتھ بیاہ کر لے جاتی۔ میں تمہارے دل کی تمام باتوں کو جان گئی ہوں بہن، تم بالکل سچی ہو میری بہن۔ عابدہ کا دکھ تمہیں اندر ہی اندر کھا رہا ہے، مجھے شک ہے یہ دکھ کہیں تمہاری جان نہ لے لے۔ میں تمہارے سر بوجھ ضرور اتاروں گی۔ میں عابدہ کا گھر بنانے کے لیے ایک ماں کی طرح کوشش کروں گی، جو کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے کرتی ہے۔ میری نظر میں ایک دو گھر ضرور ہیں، تم اطمینان رکھو، جلد ہی تمہیں خوشخبری دوں گی۔ سریہ کی یقین سے لبریز گفتگو سن کر سکینہ نے فرتے جذبات میں آ کر اس کے ہاتھوں کو چوم لیا اور دلان سے باہر جھانکتی عابدہ کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ عابدہ سپاٹ چہرے کے ساتھ کسی بت کی مانند بے حس و حرکت سریہ خالہ کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ عابدہ کے لیے ایسی تمام باتیں اب طمانینت کے بجائے مایوسی کا سبب بنتی تھی، کیونکہ اس سے پہلے 2-3 بار محلے کی عورتوں نے شادی کی بات ضرور کی، مگر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ سریہ نے سویرے والی گاڑی سے اپنے گاؤں واپس لوٹ جانے کے بعد عابدہ کے لیے ایک اچھے گھر کی تلاش شروع کر دی۔ تھوڑی سی تگ و دو کے بعد وہ ارشد کے گھر پہنچ گئی، جس کا گھر سریہ کے گھر سے چند فرلانگ پر ہی موجود تھا۔ ارشد والد کی وفات ہو چکی تھی اور ارشد نے والد کی وفات کے بعد اپنی بوڑھی ماں کے ساتھ اپنے ذاتی گھر میں بڑے اطمینان کے ساتھ رہائش اختیار کر رکھی تھی۔ گاؤں میں بازار میں والد کی کرانے کی ایک ٹھیک ٹھاک دکان چلتی تھی۔ اس کے مرفوع الحال ہونے کی ضامن ارشد کے اوپر ہی تھی۔ شام کو کام سے فراغت کے بعد وہ جب گھر جاتا تو بوڑھی ماں ہمیشہ ایک ہی بات کرتی، ارشد بوڑھی ماں سے کب تک روٹیاں پکوائے گا؟ میں چاہتی ہوں اس آنگن میں بچے کھیلیں، سارا دن اس گھر کی تنہائی میری جان کو آتی ہے۔ میرے مرنے سے پہلے تیرے ماتھے پر صحرا اور ہاتھوں پر مہندی دیکھنا چاہتی ہوں۔ ارشد ماں کی باتیں پر مسکرا دیتا اور اس کے ہاتھ کو چوما کرتا۔ مجھے تو انہی بوڑھے ہاتھوں کی روٹیاں اچھی لگتی ہیں ماں۔ سریہ نے پوری تمہید باندھ کر ارشد کی ماں رضیہ بیگم کے سامنے عابدہ کی بات کی اور اس کی تعریف میں زمین آسمان کے قلابے ملا دیے۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔